अस्सलाम वालेकुम मेरे समझदार पाकिस्तानियों। मेरा नाम रेहान तारिक है और आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। करोड़ों दुरूद आका दो जहां नबी मेहरबान मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। इस दुआ और इस उम्मीद के साथ इस व्लॉग का आगाज करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस मुल्क के फैसला साजों के दिलों में समझदार पाकिस्तानियों के लिए नरमी पैदा कर दे। गुज़श्ता रोज डी चौक इस्लामाबाद एहतजाज के ज़मन में इंसदाद दहशत गर्दी अदालत के जज ताहिर अब्बास सिप्रा ने इमरान खान, बुशरा बीबी, अली मीन गंडापुर समेत 96 अफराद के नाकाबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी किए। हत्ता कि मेजर ताहिर सादिक और जुल्फी बुखारी के वारंट गिरफ्तारी भी जारी कर दिए गए, बावजूद इसके कि वो मुल्क में नहीं है। और आज ही अलसुब चीफ मिनिस्टर केपी के अली अमीन गंडापुर के जीएचक्यू हमला केस में रावलपिंडी इंसदाद दहशत गर्दी अदालत ने नाकाबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी की है और ये वारंट गिरफ्तारी उनकी अदम हाजिरी पर जारी किए गए हैं। अब चीफ मिनिस्टर केपी के अली अमीन गंडापुर गिरफ्तार तो नहीं होंगे, मगर ये सिंबलिज्म है, सिंबॉलिक है, क्योंकि इमरान खान साहब ने अली अमीन गंडापुर और बुशरा बीबी के डी चौक पहुंचने पर खिराज तहसीन पेश किया। ये वो बात है जो गुज़श्ता रोज बैरिस्टर गौहर ने नहीं बताई थी। बैरिस्टर गौहर ने फिल्टर्ड बातें की या ऑल्टर्ड बातें की इमरान खान से मुलाकात के बाद, लेकिन इन एक्चुअल इमरान खान ने बुशरा बीबी और अली अमीन गंडापुर को अप्रिशिएट किया, खिराज तहसीन पेश किया और ये कहा कि संगजानी ना जाना और डी चौक जाना बिल्कुल दुरुस्त फैसला था। संगजानी असल में हुकूमत का हनी ट्रैप था। हुकूमत ट्रैप करके हमें संगजानी ले जाना चाहती थी, लेकिन बुशरा बीबी और अली मीन गंडापुर ने दुरुस्त फैसला किया कि वो डी चौक की तरफ बढ़े और खिराज तहसीन पेश किया गया दोनों को। ये बात बैरिस्टर गौहर नहीं बता रहे। उसके साथ साथ इमरान खान साहब ने गुज़श्ता रात ही जो पैगाम इस्टेब्लिशमेंट से रिलेटेड जारी किया, वैसे तो कौम के नाम पैगाम रहा, मगर उसमें जो इशारे किनाए इस्तेमाल किए हैं और जो चोट इस्टेब्लिशमेंट को लगाई है और हुकूमत से मुतालिक बातें की है, बहुत ही सख्त टोन है। इमरान खान साहब गुज़श्ता रात के पैगाम में इस डी चौक के फस, कियोस और मेस के ऊपर क्या कहते हैं, मैं ज़रा आपके सामने रख देता हूँ। वो कहते हैं कि इस्लामाबाद कत्लेआम के शहदा का सुनकर इंतहाई रंजीदा हूँ। इसमें से कोई भी बात ऐसी नहीं है जो लीडरशिप ने इमरान खान से मुलाकात के बाद आके आपको बताई हो। ये वो बात है जो फिर सोशल मीडिया टीम के ज़रिए से आई है, उनकी एक्स पोस्ट के ज़रिए से आई है। कहते हैं इस्लामाबाद कत्लेआम के शहदा का सुनकर इंतहाई रंजीदा हूँ। दौरे हाजिर के जनरल डायर ने, यानी वो किसको कह रहे हैं, साफ जाहिर है, और डी चौक पे जो कुछ हुआ उसको वो जलियांवाला बाग से के हादसे से तशबीह दे रहे हैं, जलियांवाला बाग मैसेकर से तशबीह दे रहे हैं। वो कहते हैं इस्लामाबाद कत्लेआम के शौदा का सुनकर इंतहाई रंजीदा हूं। दौरे हाजिर के जनरल डायर ने जलियांवाला बाग की तारीख दोहराई है। इन शहीदों का खून नाहक जाया नहीं जाएगा और हम इन शौदा का केस अक़वाम मुत्तहिदा समेत हर फोरम तक लेकर जाएंगे। हकीकी आज़ादी की तहरीक इन हथकंडों से रुकने वाली नहीं है। ना मैं पीछे हटूंगा, ना पाकिस्तानी कौम। अगर हमने आज हार मान ली तो पाकिस्तानी कौम का कोई मुस्तकबिल नहीं होगा। पुरअमन एहतजाज हर पाकिस्तानी का बुनियादी हक है और वो पाकिस्तान में कहीं भी किया जा सकता है। 9 मई को भी हमारे 25 कारकुनान को शहीद किया गया और इस बार भी पुरअमन मुजाहिरीन को गोलियां मारकर खून की होली खेली गई और दर्जनों शहरियों को शहीद किया गया, जो कि बदतरीन डिक्टेटरशिप में भी नहीं किया गया। अब यहाँ इमरान खान साहब दर्जनों शहरियों की शहादत की बात कर रहे हैं। बैरिस्टर गौहर का एम्फेसिस इसके ऊपर था, नहीं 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 नहीं, आप सिर्फ 12 की बात करें। कहते हैं हमारी कॉल पर लाखों पाकिस्तानी अवाम तमाम तर रुकावटों, गिरफ्तारियों और धमकियों के बावजूद आईने पाकिस्तान और जमहूरियत की बहाली और सियासी कैदियों की रिहाई का मुतालबा लेकर इस्लामाबाद पहुंचे, लेकिन इन पुरअमन लोगों पर जुल्म के पहाड़ तोड़े गए। इस बार शेलिंग और रबड़ बुलेट से आगे बढ़कर स्नाइपर्स और दीगर जानलेवा असलहे से कत्लेआम किया गया, जो डेथ सर्टिफिकेट्स में सामने आ चुका है। दर्जनों मुजाहिरीन को शहीद और सैकड़ों को जख्मी किया गया और 6000 से जायद कारकुनान को झूठे केसेस में गिरफ्तार किया गया। मैं सुप्रीम कोर्ट से मुतालबा करता हूं कि गैर जानिबदार जुडिशल कमीशन बनाकर इस कत्लेआम की तहकीकात करवाई जाए। ये वो बात है जो हम रोजे अव्वल से कर रहे हैं और कत्लेआम का हुक्म देने वाले और इसमें मुलव्वस अनासिर को सख्त तरीन सजाएं दी जाए। मैं मुतालबा करता हूं कि शौदा और जख्मियों के हवाले से इस्लामाबाद और रावलपिंडी के अस्पतालों का डेटा जल्द अज जल्द पब्लिक किया जाए और तमाम अस्पतालों और सेफ सिटी की सीसीटीवी फुटेज महफूज की जाए ताकि 9 मई की तरह शवाहिद गायब ना किए जा सकें। मैंने अपनी पार्टी और वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा को हिदायत दी है कि शहदा के लवाहिकीन और जख्मियों की देखभाल और उनकी फलाह बहबूद की जिम्मेदारी लें। जो लोग लापता है उनकी बाजियाबी के लिए तमाम तवानाई खर्च करें और जो लोग गिरफ्तार हैं उनके केसेस की पैरवी करने वाले वकला की टीम्स की हौसला अफजाई करें। इस्लामाबाद कत्लेआम के खिलाफ पेशावर में शहदा मार्च का इनेकाद किया जाए और पार्लियामेंट का सेशन जल्द अज जल्द बुलाकर करारदाद पेश की जाए। ओवरसीज पाकिस्तानी दुनिया भर में इस कत्लेआम के खिलाफ आवाज उठाए और पाकिस्तान में जारी जुल्म बर्बरियत के हवाले से आगाही मुहिम चलाए। कहते हैं मैं इस्लामाबाद पहुंचने वाले लाखों पाकिस्तानियों को सलाम पेश करता हूं
علی امین, بشرا بی بی, عمر ایوب, خالد خورشید, عالیہ حمزہ, شاہد خٹک, نوجوان لیڈر سمیت مارچ کو لیڈ کرنے والے تمام سینئر اور جونیئر پارٹی ممبران اسمبلی اور ٹکٹ ہولڈرز کو سراہتا ہوں. پنجاب اور اسلام آباد میں جیسے کرفیو کا ماحول بنا کر تحریک انصاف کے کارکنان پر کریک ڈاؤن کیا گیا اور ملک کی معیشت کو کھربوں روپے کا نقصان پہنچایا گیا, یہ کسی بھی مہذب معاشرے میں قابل قبول نہیں ہے. فارم 47 کے سہارے کھڑی کٹ پتلی حکومت اور مافیا کے غلام پولیس کے آئی جیز صرف اپنی کرسی بچانے کے لیے ظلم کر رہے ہیں. تحریک انصاف کے کارکن متحد اور منظم ہو کر ملک پر مسلط مافیا کے خلاف اپنی حقیقی آزادی کی جدوجہد اگلے مرحلے کی تیاری کریں. یعنی عمران خان صاحب نے ایک اور کال دے دی ہے, اگلے مرحلے کی بات کر رہے ہیں, وہ جنگ لڑنے کی بات کر رہے ہیں, حقیقی آزادی کی تحریک کو جاری رکھنے کی بات کر رہے ہیں. اور دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف کی کمپرومائزڈ لیڈرشپ اس تحریک کو, اس جدوجہد کو ختم کرنے کی بات کرتی ہے. یعنی عمران خان صاحب جو پس پردہ مذاکرات ہیں یا آفرز ہیں جس کا ذکر ہم گزشتہ 2-3 روز سے کر رہے ہیں, جس سلسلے میں بشرا بی بی کو بھی عمران خان سے ملوایا گیا, اس پہ عمران خان مسلسل ایبسلیوٹلی ناٹ کہہ رہے ہیں. وہ ڈیمانڈ جو عمران خان کی ہے وہ ڈیمانڈ اسٹیبلشمنٹ اور حکومت میٹ نہیں کر سکتی, اور وہ ڈیمانڈ فری اینڈ فیئر الیکشنز کی ہے کہ ملک میں دوبارہ انتخابات کرائے جائیں. سب سے پہلے تو وہ کہتے ہیں کہ ہمارا جو چھینا ہوا مینڈیٹ ہے واپس کیا جائے, اور اگر وہ مینڈیٹ واپس نہیں کرنا تو پھر الیکشنز دوبارہ کرا دیے جائیں. الیکشنز کا دوبارہ کرانا ہی ملک میں ہر طرح کی اسٹیبلٹی کی ضمانت دے سکتا ہے. وہ کہتے ہیں کہ اس وقت جو اکنامک انسٹیبلٹی ہے پولیٹیکل انسٹیبلٹی کے ساتھ مشروط ہے, اور پولیٹیکل اسٹیبلٹی تب آئے گی جب ملک میں فری اینڈ فیئر الیکشنز ہوں گے. تو عمران خان صاحب نہ تو باہر جانا چاہتے ہیں, نہ ہی وہ کوئی کمپرومائز کرنا چاہتے ہیں کہ کہا جائے کہ 2-3 سال تک خاموش بیٹھ جائے, اسٹیٹس کو مان لے. اس کا مطلب یہ ہے کہ پالیسی بڑی کلیئر ہے, اور جو راؤنڈز آف ڈسکشنز چل رہے تھے وہ بھی کامیاب نہیں ہو پائے. بصورت دیگر جو اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے کہا جا رہا ہے وہ یہی کہ یا تو ہم آپ کو مچھ جیل میں ڈال دیں گے, بلوچستان بھیج دیں گے, یا پھر ملٹری کورٹ کے اندر ٹرائل شروع کر دیں گے, اور نئے نئے مقدمات قائم کیے جا رہے ہیں اس سلسلے میں. یعنی آپ دیکھیے کہ ساتھ ہی ایف آئی آرز کا اندراج بھی ہونا شروع ہو گیا ہے, وارنٹ گرفتاری بھی جاری ہونا شروع ہو گئے ہیں, سختیاں بھی. یعنی وہ ٹریلر ہے جو حکومت دکھاتی ہے اور دکھا کے یہ تقاضا کرتی ہے کہ شاید عمران خان صاحب کو انگیج یا مینیج کر لیا جائے گا, جو پریکٹیکلی ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. عمران خان اس کیمپین کو انٹرنیشنلائز کرنے کی بات کر رہے ہیں, اور اس کی وجہ سیدھی سادی سی ہے. امریکہ میں جو ترجمان دفتر خارجہ ہیں ان کی پریس بریفنگ کے دوران بھی یہ سوال ہوا کہ جو ڈی چوک اسلام آباد میں پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہوا اس پہ آپ کا موقف کیا ہے, یعنی امریکہ کا آفیشیل ورژن کیا ہے. تو امریکہ نے اس پر جو رد عمل دیا ہے وہ کہتے ہیں حکومت پاکستان کو مظاہرین کے ساتھ احترام سے نمٹنا چاہیے, جو کچھ ہوا یہ مین ہینڈلنگ ہے اور یہ جسٹیفائڈ نہیں ہے. ترجمان امریکی محکمہ خارجہ میتھیو ملر کا کہنا ہے کہ پاکستان سمیت دنیا بھر میں احتجاج پرامن ہونے چاہیے, حکومت پاکستان کو مظاہرین سے احترام کے ساتھ نمٹنا چاہیے. پریس بریفنگ کے دوران امریکی ترجمان میتھیو ملر نے کہا کہ دہشت گردی اور شدت پسندی کے خلاف جنگ میں پاکستان کے ساتھ کھڑے, اور ٹرمپ کے اتحادی حکومت ممالک کو دھمکیوں سے متعلق انہوں نے موقف دینے سے گریز کیا, مگر اس پرٹیکولر سوال کے اوپر انہوں نے کہا کہ جو کچھ ہوا یہ مین ہینڈلنگ ہے, اور مین ہینڈلنگ نہیں ہونی چاہیے بلکہ احترام کے ساتھ مظاہرین سے نمٹنا چاہیے. ظاہر ہے جنوری کے اندر جو ہے امریکی ایڈمنسٹریشن گیئر شفٹ کرے گی, ٹرمپ باقاعدہ طور پر حلف اٹھائیں گے امریکی صدر ہونے کا. اور جب عمران خان یہ کہہ رہے ہیں کہ یورپ اور امریکہ کے اندر پرٹیکولرلی اس کو جو ہے اس معاملے کو اٹھایا جائے اور اقوام متحدہ کے اندر اس کو ٹیک اپ کیا جائے, تو وہ فورسی کر رہے ہیں. ظاہر ہے لوکل اسٹیبلشمنٹ بھی فورسی کر رہی ہے, عمران خان بھی فورسی کر رہے ہیں, اور لگتا یہ ہے کہ وہ جو 2-3 مہینے والی ڈیڈ لائن ہے نا, 2-3 مہینے کے اندر کوئی تبدیلی آئے گی تو یقیناً کوئی بریدنگ سپیس کریٹ ہوگی, اور لوکل اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھ سے نہیں بلکہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھ. اس لیے عمران خان صاحب جو ہے ابھی ایبسلیوٹلی ناٹ کا بورڈ لگائے ہوئے ہیں, اور ہی ہیز کیپٹ ہز فنگرز کراسڈ, اور یہ دیکھنا ہے کہ آنے والی جو ایڈمنسٹریشن ہے, جو انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ ہے, وہ کیا کرتی ہے. آئی ہوپ میری بات آپ تک پہنچی ہوگی, اگر پہنچ جائے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. چینل پہ نئے تو چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا, بیل آئیکن ضرور دبائیے گا. مجھے ریحان طارق کو اجازت دیجیے, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.